अस्सलाम वालेकुम। लाहौर न्यूज़ के साथ मैं हूँ उसामा बिन उबैद और मैं हूँ फातिमा काज़मी। हेडलाइंस आपने जानी, आगे बढ़ें और आपको बताएं कि पंजाब असम्बली में अपोजिशन के 26 अराकीन की नाअहली का मामला एक बार फिर सर उठाने लगा। स्पीकर की जानिब से अपोजिशन अराकीन की नाअहली की दरख्वास्त खारिज करने के फैसले को चैलेंज करने का फैसला। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में दरख्वास्त दायर की जाए या लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया जाए। लीगी अराकीन असम्बली की वकला से मुशावरत। इफ्तिखार चचर कहते हैं कि अदालत फैसला करेगी कि नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस दुरुस्त था या नहीं। पब्लिक के वोट लेके आए हुए हैं, लेकिन एक जो लीगल पॉइंट है या कानूनी पॉइंट है उसकी इस्लाह होनी चाहिए। इस पर दो मुख्तलिफ आरा हैं, हमारे सीनियर काउंसिल्स हैं। एक की आरा ये है कि भी हम सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट आईनी बेंच के पास जाएं, और दूसरी है कि नीचे आएँ, जो बेहतर होगा और जहाँ पे ये अप्लीकेबल होगा वहाँ पे चलो। आइन के हवाले से चल रही थी, स्पीकर साहब बड़े काबिल एहतराम है, उन्होंने जो फैसला दिया सर आंखों पे। बट ये हमारे पास इस्तेहकाक है कि इस मुल्क के बासी के तौर पे, और अगर हमने हलफ लिया है कि हम आइन की पासदारी करेंगे, तो फिर ये मेरे पास राइट है कि भी मैं दोबारा कोर्ट को अप्रोच करूं, और वो जो आइन का हुलिया बिगड़ा हुआ है, जिसमें कानूनी जूरिस्प्रूडेंस को बिल्कुल चेंज किया गया है, उसके मुताबिक एक मंतकी राय आ जाए। और एक ही इसके पीछे नुक्ता है कोई कि जो हुलिया बिगड़ा है, हमें भी पता चले कि पाकिस्तान में जो कानूनी जूरिस्प्रूडेंस है वो कौन सी चलेगी। तो वही चलेगी जो पूरी दुनिया में है, या अपनी मर्जी के चले। इसी बारे मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हमजा खुर्शीद से। बताइए हमजा। हाँ जी बिल्कुल, देखिए अपोजिशन के 26 अरकान के लिए बुरी खबर है। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के 26 अरकान की नाअहली का मामला एक मरतबा फिर से सर उठाने लगा है, जबकि मुस्लिम लीग नून के अरकान असम्बली का स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान के हुकूमती अरकान की नाअहली की दरख्वास्त को खारिज करने के फैसले को कोर्ट में चैलेंज करने का फैसला किया गया है। जबकि इस मौका पर सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच में दरख्वास्त दायर की जाए या लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया जाए। लीगी अरकान असम्बली ने वकला से मुशावरत का आगाज कर दिया है, जबकि मुस्लिम लीग नून के अरकान इफ्तिखार चच्चड़, अमजद अली जावेद और मलिक अहमद सईद ज़ाती हैसियत में स्पीकर पंजाब असम्बली के फैसले को चैलेंज करेंगे। जबकि इफ्तिखार चच्चड़ का कहना था कि मामले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना होगा। अदालत फैसला करेगी कि नवाज शरीफ के खिलाफ रेफरेंस दुरुस्त था या नहीं। अगर वो दुरुस्त था तो फिर अपोजिशन के 26 अरकान की नाअहली भी होनी चाहिए। जस्टिस साकिब निसार का दिया हुआ फैसला आईनी और कानून के मुताबिक था या नहीं, ये सही करना होगा। जबकि इफ्तिखार चच्चड़ ने मजीद कहा कि मामला अपोजिशन अरकान की नाअहली का नहीं है, मामला सुप्रीम कोर्ट के फैसले की साख का है। अदालती तारीख की बदकिस्मती है कि कानून और आइन की का हुलिया ही बिगाड़ दिया गया है। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान की फैसले को चैलेंज करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ मंतकी राय का हसूल है। अपोजिशन अरकान असम्बली को नाअहल कराना हरगिज मकसद नहीं, सिर्फ कानूनी पेचीदगी की दरस्तगी मकसूद है। जबकि उनका कहना था कि जो ये मामला है इसको सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ का जो फैसला था उस पहुंचाना जरूरी है। जबकि अगर मैं आपको इसका अहवाल बताऊं तो स्पीकर पंजाब असम्बली ने 26 अपोजिशन अरकान के खिलाफ 4 हुकूमती नाअहली की जो दरख्वास्तें थी वो खारिज की थी, और उस फैसले में लिखा था कि स्पीकर के जो अगर अरकान असम्बली को एतराज हो तो वो पहले कोर्ट से रुजू करें, जबकि कोर्ट के फैसले के बाद स्पीकर के पास दोबारा नाअहली की दरख्वास्त दायर की जा सकती है। जिस पर हुकूमती अरकान ने फैसला किया है कि वो स्पीकर पंजाब असम्बली के फैसले को जो है वो कोर्ट में चैलेंज करेंगे, और बाकायदा जो अपोजिशन है उसकी नाअहली की दरख्वास्त जो है वो कोर्ट में की जाएगी। जी हमजा खुर्शीद हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। तहरीक इंसाफ की जानिब से 5 अगस्त के एहतजाज का मामला। पुलिस के मुताबिक पुरतशद्दुद एहतजाज और सड़क ब्लॉक करने पर 129 अफराद को गिरफ्तार किया गया। लाहौर में रैली निकालने और एहतजाज करने पर 10 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज। मुकदमात में बगावत, कार सरकार में मदाखलत, चोरी की दफात शामिल हैं। मुकदमात मॉडल टाउन, लियाकताबाद, कोट लखपत, चूंग, नवाब टाउन, मिलत पार्क में दर्ज किए गए। इस हवाले से मजीद बात करते हैं मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर बताइएगा। जी बिल्कुल, तहरीक इंसाफ की इजाजत से एक सर जो है वो एहतजाज किया गया था। अब जो है एहतजाज करने और रैलियाँ निकालने पर पीटी के रहनुमा और कारकुनों पर 10 मुकदमा दर्ज कर लिए गए हैं। मुकदमात में बगावत, कार में मदाखलत और चोरी की दफात जो है वो शामिल की गई हैं। मुकदमा जो है वो थाना लियाकताबाद, मॉडल टाउन, चूंग, कोलखपत, इसके अलावा मिलत पार्क, नवाब टाउन में दर्ज किए गए हैं। पुलिस के मुताबिक एहतजाज और सड़क ब्लॉक करने पर 129 पीटीए के कारकुनों और रहनुमा को गिरफ्तार किया गया।
गिरफ्तार होने वाले 92 अफराद को दीगर शहरों से जो है वो लाहौर एहतजाज करने आए हुए थे, जिनको जो है वो रस्म लिया गया। 3 रोज से जो है वो इंसाफ के 900 से ज्यादा कारकुनों को जो है वो गिरफ्तार किया गया। मुख्तलिफ इलाकों में क्रैकडाउन के दौरान 200 से ज्यादा कारकुनों को हिरासत में लिया गया। 3 और 4 अगस्त को हिरासत में लिए गए मुतअद्दिद कारकुनों को जो है वो बाकायदा जमानत पर जो है वो पुलिस ने छोड़ा भी। एफआईआर के मतलब में ये लिखा गया है कि पीटीआई के मुश्तल कारकुन ने 5 अगस्त के एहतजाज के दौरान पुलिस एहलकारों पर हमले किए, मुजाहिरीन ने हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की, पुलिस एहलकारों की वर्दियां फाड़ी और खतरनाक अंदाज की जो है वो धमकियां दी। इस वाले से पुलिस का कहना है कि मुतअद्दिद कारकुन जिन्होंने जो है वो पुलिस पर हमला किया, उनकी गिरफ्तारी के लिए जो है वो छापे मारे जा रहे हैं। जल्द इनको भी गिरफ्तार करके इन मुकदमात में नामजद करके इनके चलान जो है वो अदालतों में भिजवाया जाएगा। जी, मुदस्सिर हुसैन हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ की जानिब से 5 अगस्त के एहतजाज का मामला है। पुलिस के मुताबिक पुरतशद्दुद एहतजाज और सड़क ब्लॉक करने पर 129 अफराद को गिरफ्तार किया गया। लाहौर में रैली निकालने और एहतजाज करने पर 10 अफराद के खिलाफ मुकदमात दर्ज किए गए। मुकदमात में बगावत, कार सरकार में मुदाखलत, चोरी की दफात शामिल हैं। मुकदमात मॉडल टाउन, लियाकताबाद, कोट लखपत, चून, नवाब टाउन, मिलत पार्क में दर्ज किए गए। वज़ीर पंजाब मरियम नवाज तकरीब से खिताब कर रही हैं, आइए आपको लिए चलते हैं। इंशाल्लाह और कुछ पंजाब भर में फैले हुए हैं, तो ये मैं ऑनेस्टली सबसे पहले आप और मैं मिल के अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह ताला ने आपको अपनी छत और अपना घर दिया और अल्लाह ताला ने मुझे आपकी खिदमत की तौफीक दी और मुझे ये तौफीक दी कि मैं इस सिलसिले में आपको अपनी छत और अपना घर प्रोवाइड करने के सिलसिले में मैं आपकी मुआवनत कर सकूं। और यकीन जानो मेरे भाइयों और बहनों, ये कहा जाता है कि पंजाब हुकूमत हर रोज एक नया मंसूबा लॉन्च करती है। माशाल्लाह ये बात सच है, लेकिन जितना मेरे दिल के करीब ये प्रोजेक्ट है, अपनी छत अपना घर, कोई दूसरा प्रोजेक्ट उसके करीब नहीं है। और इसकी वजह यह है कि मैं जानती हूं, मैं एक मां हूं, मैं एक बेटी भी हूं, मुझे अंदाजा है इस बात का कि जब आपके पास अपना घर नहीं होता, अपनी छत नहीं होती, तो ये वो ईंटों और गारे के मकान की बात नहीं हो रही होती, वो सुकून की बात हो रही होती है जो दिलों में होता है। वो इस सिक्योरिटी की, सेफ्टी की बात हो रही होती है जो इंसान के दिमाग में होती है, उसकी रूह में होती है कि हमें कल कोई दरवाजा खटका के ये नहीं कहेगा इधर से निकलो वरना किराया टाइम पे दो। मुझे अंदाजा है उन माओं की तकलीफों का जिनको ये पता है, जो जायनमाज पे बैठ के दुआ मांगा करती थी कि अल्लाह ताला हमें अपना घर दे, क्योंकि ये अपने बच्चों को एक महफूज मुस्तकबिल देना, उनको अपना घर का सुकून देना, अपने घर की एक फीलिंग देना, ये हर माँ बाप की कोशिश भी होती है और पूरी जिंदगी वो इस सही में इस कोशिश में गुजारते हैं। तो मुझे आज मैं आपकी खुशी में बराबर की शरीक हूं और मैं बहुत आजिज़ी से, खुशी से, तशक्कर के जज्बात से सरशार होकर मैं आपको सर झुकाकर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके मैं आपको ये बात आज बता रही हूं कि 7 माह की कलील मुद्दत में तकरीबन 64,000 कर्जे जो हैं वो दिए जा चुके हैं और ये 100% सूद फ्री, बगैर सूद के कर्जा है जिसको आपने 9 साल की मुद्दत में अदा करना है। और मैंने जब हम ये बना रहे थे स्कीम, तो मैं अपनी टीम से रोज इस बात पे मेरी बहस होती थी कि जो उसकी मंथली इंस्टॉलमेंट है उसको 15,000 रुपए से कम रखा जाए, ताकि किसी के ऊपर भी, किसी की जेब के ऊपर बोझ ना पड़े और वो आसानी से, अगर वो बरसरे रोजगार है तो अपनी तनख्वाह में से या अपनी कमाई में से बासानी 14,000 रुपए की किस्त अदा कर दे। तो ये प्रोग्राम हमने
अक्टूबर नवंबर में लॉन्च किया था और आज तकरीबन 45,000 घर अंडर कंस्ट्रक्शन हैं, तकरीबन 9,000 घर कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से आप भी कुछ के बेनिफिशरीज आप भी होंगे। मेरा बस चलता तो फर्दन फर्दन जाके हर एक अपनी बहन से, भाई से, बुजुर्ग से मुलाकात करती। तो मुझे काइंडली हाथ उठा के बता दीजिए वो लोग जिनके घर कंप्लीट हो चुके हैं। वाह, ये तो सब माशाल्लाह अपने घर की, अपने छत के ओनर्स बैठे हुए हैं। आपको बहुत बहुत मुबारक। अल्लाह ताला खुशियों के साथ आपको अपनी फैमिलीज के साथ, अपने घर वालों के साथ, अपने बच्चों के साथ अपनी छत और अपने घर के नीचे अल्लाह ताला आपको खुशियों वाली जिंदगी अता करे, आमीन। मैं मिनिस्टर हाउसिंग बिलाल यासीन साहब, सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल साहब, और जो इनसे पहले सेक्रेटरी हाउसिंग थे कैप्टन असद, बैंक ऑफ पंजाब स्पेशली जफर साहब जिन्होंने मेरे हर पैशन में मेरा साथ दिया, माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशंस जो यहाँ बैठे हैं, खुसूसन अखुवत जिसने पहले दिन से मिलकर हमारे साथ काम किया, फाटा के सिकंदर जीशान साहब, मुजाहिद सेक्रेटरी फाइनेंस जिसने मेरे इस प्रोग्राम की फाइनेंस की जो फ्लो थी, फंड्स की फ्लो की कमी नहीं आने दी। और अभी आपने जैसे नाम लिया, मेरे जो यूनिट है मॉनिटरिंग का, जो सबको फोन करके पूछता है कि आपसे किसी ने रिश्वत तो नहीं मांगी, आपको किसी दिक्कत का, किसी तकलीफ का, किसी मसले का सामना तो नहीं करना पड़ा। तो अल्लाह का शुक्र है, ये अभी आपको बता रहे थे कि तकरीबन 60-70 हज़ार कॉल्स की गई और पता किया गया कि लोगों को कहीं तकलीफ का सामना तो नहीं करना पड़ा, कोई मसला या कोई दुश्वारी तो नहीं पेश आ रही। तो मुझे आपको ये बताते हुए खुशी हो रही है कि अपना घर अपनी स्कीम का जो हजारों कॉल्स की गई, उसमें जो सेटिस्फैक्शन रेट है वो 95% से ज्यादा है माशाल्लाह। मैं हजारों कॉल्स तो नहीं सुन सकी, लेकिन मैंने सैकड़ों कॉल्स खुद सुनी है। मैं हर रात अपनी छत, अपना घर के बेनिफिशरीज की कॉल्स को सुन के सोती हूँ। और आपके जो जज्बात हैं, मुझे उससे ये पता चला है कि ये 64,000 कर्जे नहीं है, ये 64,000 मिट्टी, गारे और ईंटों के घर नहीं है, ये 64,000 चलती फिरती कहानियां हैं। हर घर की एक कहानी है, हर बेनिफिशरी की एक कहानी है, और हर उस फैमिली की जिसके पास पहले अपना घर नहीं था, वो एक दास्तान है। ये 64,000 दास्तानें हैं, 64,000 घर नहीं है। और मैं ये भी आपको बताऊं कि अल्लाह ताला के फजलो करम से बाय द एंड ऑफ अगस्त के आखिर तक ये 64,000 कर्जे जो हैं तकरीबन ये 75,000 तक पहुंच जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। और इस साल के आखिर तक 1 लाख घर, ये तकरीबन 25 लाख अफराद बनते हैं, उनके सरों पर अल्लाह ताला के फजलो करम से अपनी छत होगी, अपना घर होगा उनके पास। मैं ये नहीं कहती कि मुझसे पहले किसी ने कभी कोई घर नहीं बनाया। शहबाज शरीफ साहब ने भी अपना घर बनाया, लोगों को दिए घर बना के। नवाज शरीफ साहब ने अपने घर बनाए, लोगों के लिए घर बनाए, उनको दिए। लेकिन वो मॉडल्स कुछ ऐसे थे, जब आप गवर्नमेंट, मुझे ये भी, हमने शुरू जब किया तो इस मॉडल से किया कि गवर्नमेंट घर बना के लोगों को दे। तो वो उसमें गवर्नमेंट के अपने टैक्सेस होते हैं, अपने डिलेज होते हैं, अपनी पेस होती है। जब वो हम स्कीम बना रहे थे तो मुझे ये पता चला कि 2 बेडरूम्स का घर एक बंदे को तकरीबन 40 लाख रुपए का पड़ेगा। तो मैंने ये सोचा कि 40 लाख का घर अगर जो कोई अफोर्ड कर सकता है तो वो तो उसको फिर वो तो खुद घर बना लेगा।
کچھ ہے بہت ساری تعداد پنجاب میں اور پاکستان میں ایسی افراد کی ہے جن کے پاس گھر نہیں ہے لیکن گھر بنانے کے لیے وسائل بھی نہیں ہیں. اب جو شخص 30,000 روپیہ کماتا ہے, 35,000 کماتا ہے, 40,000 کماتا ہے, 25,000 کماتا ہے, وہ اپنا کرایہ مشکل سے دیتا ہے یا اپنے بچوں کی جو روزی اور روٹی ہے 2 وقت کی وہ مشکل سے پوری کرتا ہے. اس کے گھر میں بیماری آ جائے تو علاج کے لیے اس کے پاس پیسے نہیں ہوتے. یہ ابھی جو بینیفیشریز جن کی کہانیاں آپ نے سنی ہیں, دل دہلا دینے والی کہانیاں ہیں. ان کے گھروں میں بیماری بھی ہے, ان کے گھروں میں کمانے والے بھی نہیں. ابھی ایک جو آئے تھے بزرگ جو معذور تھے, آپ نے ان کی بھی کہانی سنی ہے. جب میں نے اسکرین پہ ان کے گھروں کی جو تصاویر ہیں, جو ویڈیوز ہیں وہ دیکھی تو یقین کریں فرط جذبات سے میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو پھر ہم نے بہت کوشش کے بعد بہت محنت کے بعد ایک ایسا ماڈل ہم نے ترتیب دیا جو میں سمجھتی ہوں کہ انشاءاللہ تعالی دنیا میں, یہ میں کوئی کلیم نہیں کر رہی, لیکن پوری دنیا میں اس ہاؤسنگ کے ماڈل کی مثال دی جائے گی انشاءاللہ تعالی. اور کوئی دنیا کا پروجیکٹ آپ اٹھا لیں, پاکستان سمیت ہاؤسنگ کا کوئی بھی پروجیکٹ آپ اٹھا لیں, اتنی جلدی 7 ماہ کی قلیل مدت میں جو 63,000 گھر کبھی نہیں بنے تاریخ میں ماشاءاللہ. تو مجھے یاد آتا ہے کہ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے, پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. اور میں شکریہ بولنا چاہوں گی اپنے والد محمد نواز شریف صاحب کو کہ جتنا میرا حوصلہ انہوں نے اس پروجیکٹ میں بڑھایا. آپ سب نے شاید اسکرین پہ دیکھا ہو, جب ہم نے یہ پروجیکٹ لانچ کیا, پہلے قرضے ہم نے دیے تو میں نے نواز شریف صاحب نے اپنے ہاتھوں سے وہ چیکس لوگوں کو تقسیم کیے. وہ تمام گھر اب بن چکے ہوں گے. اور میں پنجاب کے عوام کو عاجزی اور فخر کے ساتھ یہ بتانا چاہتی ہوں, آپ سب کو یہ بتانا چاہتی ہوں, مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ آپ سب اس کے گواہ ہیں کہ کوئی ایک شخص ہاتھ کھڑا کر کے مجھے یہ کہہ دے کہ اس کو کسی سفارش پہ یہ قرضہ ملا ہے, یا اس کو کوئی رشوت دے کے یہ قرضہ ملا ہے, یا اس سے قرضہ دیتے وقت کسی نے یہ پوچھا ہو کہ تمہاری وابستگی کس سیاسی پارٹی سے. اللہ تعالیٰ کا یہ کرم ہے کہ نہ پہلے ہمارے پہ یہ الزام اکثر لگتا ہے کہ یہ لاہور کو سارا پنجاب سمجھتے ہیں. یہ بات بالکل ٹھیک نہیں ہے. یہ اپنا گھر اسکیم جو ہے پنجاب کے ہر شہر میں بلا تفریق ہزاروں افراد کا گھر بن رہا ہے ماشاءاللہ. چاہے وہ سینٹرل پنجاب ہو یا وہ نارتھ پنجاب ہو یا وہ ساؤتھ پنجاب ہو. ابھی آپ نے دیکھا ایک خاتون کا مظفر گڑھ میں جو گھر ہے وہ آپ سے بات کر کے گئی ہے ماشاءاللہ. تو میں چاہتی ہوں کہ ساؤتھ پنجاب میں اور زیادہ گھر لوگوں کو ملے, اور میرا یہ ہے کہ 5 لاکھ سے زیادہ 5 سال میں کوشش کروں گی کہ میں سالانہ اس کا نمبر 1.5 لاکھ تک لے کے جاؤں. آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اتنے وسائل دے کہ میں تمام وسائلوں کے منہ آپ کے لیے کھول دوں. 6 ماہ میں 50,000 بلا سود قرض پہ گھر کسی حکومت نے نہیں بنائے. میں آج یہاں پر کلیم کر کے جا رہی ہوں الحمدللہ. اور شکریہ. اور ابھی آپ کے سامنے ابھی میرے ساتھ جو خواتین بیٹھی تھیں انہوں نے کہا کہ کوئی 18 سال سے ہم کرائے پہ رول رہے تھے, کسی نے کہا 20 سال سے 25 سال سے خواب دیکھ رہی تھی, اور ایسا لگ رہا ہے آج ایک خاتون یہ جو میرے سامنے بیٹھی, میں آج ان سے پہلی بار ملی, انہوں نے مجھے کہا کہ ایسا لگ رہا ہے کہ میں ایک خواب دیکھ رہی تھی اور وہ خواب اچانک پورا ہو گیا. اور باہر بھی مجھے کچھ بینیفیشری فیملیز ملی ہیں, ان کے بچے مجھے شکریہ ادا کر رہے تھے. میں نے کہا بچوں آپ مجھے شکریہ نہ ادا کرو, یہ آپ کا گھر ہے جو آپ کی حکومت کو آپ کو دینا چاہیے تھا. تو مجھے خوشی ہے کہ الحمدللہ اس کا آغاز ہو چکا ہے. میں اپنی پوری ٹیم کو شاباش دینا چاہتی ہوں. میں امجد حفیظ کو بھی شاباش دینا چاہتی ہوں, جو پروجیکٹ جو ہمارا مانیٹرنگ یونٹ ہے, انہوں نے جو مجھے جس طرح کی انفارمیشن مجھے نالج ان کے تھرو ملتی ہے, جو آپ کے مسائل آپ کو درپیش ہوتے ہیں وہ اس کا مجھے ادراک ہوتا ہے, پتہ چلتا ہے.
اور میں اس کو ٹائملی جو ہے ہم انٹروین کر کے اس کو دور کرتے ہیں. 100% میرٹ پہ یہ قرضے دیے گئے ہیں, کسی کو کوئی رشوت نہیں دینی پڑی, کسی کو کوئی سفارش نہیں کروانی پڑی, اور آپ آج سر اٹھا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ میرا گھر ہے. اور مجھے یہ بھی پتا ہے, کیونکہ میں اس کی ہر سٹوری پہ نظر رکھتی ہوں, مجھے یہ بھی پتا ہے کہ کچھ محنت کشوں نے اپنے گھر بنائے ہیں, کچھ مزدوروں نے اپنے گھر بنائے ہیں. تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ وہی مزدور جو کبھی کسی کے گھر کی اینٹیں اٹھاتے تھے, آج اپنے گھر کی اینٹیں لگا رہے ہیں ماشاءاللہ. ابھی جو ہمارے ایک بھائی نے آ کے بتایا کہ وہ بھی کنسٹرکشن میں انہوں نے خود بھی حصہ لیا, ان کے بچوں نے بھی حصہ لیا, ان کی بیوی نے بھی حصہ لیا. میں جانتی ہوں اس بات کو, میں آپ کی ویڈیوز دیکھتی ہوں, میرے تک روز وہ کالز اور وہ ویڈیوز پہنچتی ہیں. پورا گھر مل کے وہ گھر بنا رہا ہوتا ہے, اور 2-4 راج مزدور بھی ہائر کیے ہوئے تھے, اور خود گھر والے مل کے وہ گھر بنا رہے تھے تاکہ پیسے بھی بچیں اور گھر جلدی بھی بنے. اور مجھے یہ بھی آپ کو ایک وعدہ میں نے آپ سے کیا تھا جب میں چیف منسٹر, اللہ تعالیٰ نے مجھے بنایا تھا, میں نے آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ یہ گھر میں آپ کو دوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. وہ وعدہ میں نے نبھایا, اور آپ نے بھی اپنا وعدہ نبھایا. آپ جانتے ہو کہ پہلے 3 مہینے آپ نے کوئی قسط نہیں دینی, 3 مہینے کے بعد آپ کی فرسٹ انسٹالمنٹ جو 15 لاکھ روپے پہ 14,000 روپے وہ آپ نے دینی, اور 1,000 ملین روپے کی انسٹالمنٹس واپس آ چکی ہیں. تو یہ لوگ وہ بھیک مانگنے والے لوگ نہیں ہیں, یہ محنت کر کے اپنا گھر بھی بنا رہے اور انسٹالمنٹس بھی ادا کر رہے ہیں. تو مجھے خوشی ہے کہ میں آپ کے کوئی کام آ سکی. اور اب جب آپ کہتے ہیں کہ یہ دعائیں ہیں, تو میں آپ کا شکریہ نہیں ادا کر سکتی کہ آپ مجھے اتنی دعائیں میری طرف بھیجتے ہیں. آپ کی دعاؤں سے اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم یہ جو لوگ کل کسی کے گھر کی اینٹیں اٹھاتے تھے, آج انہوں نے اپنے گھر کی چابی اٹھائی ہوئی ہے ماشاءاللہ. ہر بار حکومتیں دعویٰ کرتی رہیں کہ اب اپنا گھر بنا کے دیں گے, لوگوں کو لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں گھر دیں گے, لیکن وہ سکیمز کبھی فائلوں سے باہر نہیں نکلی. خواب لوگ دکھاتے گئے, لوگ دیکھتے گئے. اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں, جب آپ نے کہا کہ آپ نے اپلائی کیا تو آپ کو یقین نہیں تھا کہ آپ کو قرضہ ملے گا. تو یہ بات ٹھیک ہے کیونکہ ایسا ہوتا رہا ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہتی ہوں کہ میرے پاس جو آپ کی رجسٹریشنز آئی ہیں, میں PITB کو بھی شاباش دینا چاہتی ہوں, فیصل کو شاباش دینا چاہتی ہوں جس نے اس میں میری معاونت کی. آپ کی جو اپلیکیشنز آئی ہیں وہ تقریباً 15 لاکھ رجسٹریشنز ہیں, جس کے اندر تقریباً 7.5 لاکھ آپ کی اپلیکیشنز آئی ہیں میرے پاس. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس حکومت پر, مجھ پہ آپ سب کا اعتبار ہے. آپ جانتے ہو کہ آپ جب آپ اپلائی کرو گے آپ کو میرٹ پہ لون ملے گا انشاءاللہ تعالی. میں بڑی حیران ہوں ماشاءاللہ, ایک دن قرضہ ملتا ہے, 3 ہفتے بعد پتہ چلتا ہے گھر بن گیا ہے, خود پائپ سے جو پانی لگا رہے ہوتے ہیں. تو یہ میرے لیے بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں یہ. اور ہم نے زیادہ شور نہیں مچایا, بغیر شور کے, بغیر ڈھنڈورا پیٹے اللہ تعالیٰ کے فضل سے 45,000 گھر بن رہے ہیں, اور 9,000 گھر جو ہیں وہ بن چکے, کمپلیٹ ہو چکے, لوگ اس میں شفٹ ہو چکے ہیں ماشاءاللہ. اور مجھے خوشی ہے کہ جو ریاست, جس کو لوگ ماں کہتے ہیں, ریاست کو ماں کا کردار ادا کرنا چاہیے. میرا گورننس کا ماڈل یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہے, پنجاب کے عوام کو اگر کسی چیز کی ضرورت ہے, تو حکومت دروازہ کھٹکا کر کہے کہ ہم آپ کے پاس چل کے آئے ہیں, ہم حاضر ہیں, آپ بتاؤ ہم کیا کریں. یہ IG صاحب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں, ان کو میں نے کل کہا, میں نے کہا کہ جن علاقوں میں پولیس اسٹیشنز دور دراز ہیں, جو دیہاتی علاقے ہیں جہاں ڈسٹنسز بہت زیادہ ہیں, وہاں پر موبائل پولیس اسٹیشنز جو ہیں وہ لانچ کریں تاکہ FIR کٹے, ان کو تھانوں میں دھکے نہ کھانے پڑیں. اسی طرح وہ فری دوائیاں جو لوگوں کے لیے بند کر دی گئی تھیں, وہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے 95% افراد کو, پیشنٹس کو فری دوائیاں ہم نے دوبارہ سے جاری کر دی. 100 بلین روپیہ صرف فری دوائیوں کے لیے جا رہا ہے. اور یہ نہیں کہ کوئی
سرکاری اسپتال میں گیا, اس کا علاج ہو گیا, اس کو دوائی مل گئی. جو ہارٹ کے پیشنٹس ہیں, جو کینسر کے پیشنٹس ہیں, جو ہیپیٹائٹس کے پیشنٹس ہیں, اور جو ٹی بی کے مریض ہیں, اللہ تعالیٰ سب کو دے, سب کا دروازہ کھٹکا کے 60 ڈیز کی دوائی, فری دوائی ان کو گھر کے اوپر ڈیلیور ہو رہی ہے ماشاءاللہ. وہ بچے جو انسولین پہ ہیں, ٹائپ 1 ڈائبٹیز, ان بچوں کا دروازہ کھٹکا کے ان کے گھروں میں انسولین کے باکسز جو ہیں وہ ڈیلیور ہو رہے ہیں ماشاءاللہ. اور جو کلینکس آن ویلز ہیں, 1000 کے قریب ہمارے فیلڈ ہاسپٹلز اور کلینکس آن ویلز ہیں جو ہم نے ابھی لانچ کیے ہیں. گلی گلی, محلے محلے جا کے دروازہ کھٹکا کے لوگوں کی دہلیز پہ ان کا علاج کر رہے ہیں ماشاءاللہ. تو جو ریاست اور آپ کے درمیان عوام سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں, تو وہ آپ کے درمیان جو اعتماد کی کمی تھی کہ یہ پیسہ شاید ہمارے لیے نہیں ہے, تو وہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ وہ جو دوری تھی وہ قریب ہوتی جا رہی ہے, وہ دوری ختم ہوتی جا رہی ہے. اس اعتماد کی فضا کو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ تھوڑا بہت ہم بحال کرنے میں کامیاب ہو گئے ہیں. اور ایک اور چیز میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ابھی آپ نے سنا کہ آپ کو بہت لوگوں نے یہ بتایا مائک پہ کھڑے ہو کر, اور مجھے آئی ایم شیور کہ جتنے لوگ یہاں سامنے بیٹھے ہیں ان کی زیادہ تر کی یہ کہانیاں ہوں گی کہ پورا کسی نے زیور بیچ کے, کسی نے اپنی زندگی کی کل کمائی بیچ کے چھوٹا سا پلاٹ خریدا, اور جب پلاٹ خریدا تو مکان بنانے کے لیے پیسے نہیں تھے. تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جس کے پاس پلاٹ تھا, زمین تھی, 1 مرلے سے لے کے 10 مرلے تک, اس کو قرضہ ملا, اس نے گھر بنا لیا. لیکن بہت بڑی تعداد ایسے لوگوں کی ہے جن کے پاس نہ گھر ہے نہ زمین ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں, یہ خوشخبری آپ سے شیئر کرنا چاہتی ہوں, یہ اعلان کرنا چاہتی ہوں یہاں پر کہ جن لوگوں کے پاس زمین نہیں ہے ان لوگوں کے لیے ہم اپنی زمین اپنا گھر کی اسکیم لے کے آ رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. جن کے پاس زمین کا ٹکڑا نہیں ہے, اپنا گھر اسکیم کے لیے یہ لازمی ہے کہ آپ کے پاس بھلے 1 مرلہ ہو لیکن زمین کا ٹکڑا ہو. اب ہم جو اسکیم لا رہے ہیں وہ ان لوگوں کے لیے جن کے پاس زمین نہیں ہے, جو کوئی زمین کا ٹکڑا یا کوئی پلاٹ اون نہیں کرتے. تو 2000 پلاٹ سے میں شروعات کر رہی ہوں انشاءاللہ تعالی. تو ہم اپنی زمین اپنا گھر کا پروجیکٹ لانچ کرنے لگے, جس میں انشاءاللہ تعالی 19 اضلاع سے, 19 شہروں سے, 19 ڈسٹرکٹ سے ہم فاٹا کے تحت یہ اسکیم کو لانچ کر رہے ہیں. پہلے فیز میں میرے پاس 2000 پلاٹس ہیں جو کہ حکومت پنجاب کی ملکیت تھی, وہ بالکل فری, مفت, کسی بھی پیمنٹ کے بغیر ہم ان لوگوں کو دیں گے انشاءاللہ جن کے پاس اپنا گھر تعمیر کرنے کے لیے زمین نہیں ہے. اور اس میں جیلم, پتوکی, خانیوال, لودراں, رینالہ خرد, یہ تمام اس طرح کے تمام 19 اضلاع کے لوگ شامل ہیں انشاءاللہ تعالی. میں آخر میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ بہت شکر ہے کہ پاکستان کی قیادت آج نہ صرف مخلص ہاتھوں میں بلکہ اہل ہاتھوں میں ہے, چاہے وہ عسکری قیادت ہو یا وہ سیاسی قیادت ہو. شہباز شریف صاحب دن رات محنت کر رہے ہیں اور قوم کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب کے بھی ہر وقت ان کو کہتے رہتے ہیں کہ بجلی سستی کرو لوگوں کے لیے اشیاء خرد و نوش کی جو قیمتیں اس کو نیچے لاؤ. اور ہر روز صبح جب میں ان کو مل کے آتی ہوں اور واپس جاتی ہوں مجھے بھی یہی کہتے ہیں کہ اپنی نیت کو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی خدمت کے لیے خالص کر لو. تو آج اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ پنجاب کے اندر بھی اور پاکستان کے اندر بھی ترقی آ رہی ہے, سڑکیں بن رہی ہیں, ٹرانسپورٹ آ رہی ہے, لوگوں کو روزگار ملنا شروع ہوا ہے, کاروبار چلنا شروع ہوا ہے, لوگوں کو اپنے گھر مل رہے ہیں ماشاءاللہ.